नॉवेल्स टीवी यूट्यूब चैनल के देखने वालों को खुशामदीद कहते हैं। वासे उठो, सहरी का वक्त हो गया है। उसके कानों से हैंड फ्री निकालकर अब्बास कब से उसके सर पर खड़ा उसे उठाने की कोशिश कर रहा था, जो आज अरसे बाद इतनी सुकून की नींद सोने की वजह से उठने से इनकारी था। वासे, उठ रहे हो या मैं पानी डालूं तुम्हारे ऊपर? अब्बास भी अपने नाम का एक था, इसलिए उसे उठाने को धमकी देता है, जिस पर वासे बुरे मुंह बनाता थोड़ी सी आंखें खोलता है। इतनी जल्दी सुबह हो गई क्या? थोड़ी सी आंखें खोलकर ही सवाल पूछा जाता है। नहीं, सहरी का वक्त हुआ है, उठकर कर लो। मुझे नहीं करनी सहरी, मुझे सोना है। अब्बास के बताने पर वासे फिर से आंखें बंद करके सो जाता है। तुमने रोज़ा नहीं रखना क्या? अब्बास हैरत से उसे फिर से सोते देखकर पूछता है, जिस पर वासे हाथ के इशारे से नहीं बोल देता है। अच्छा ठीक है, रोज़ा मत रखो, पर फिर भी हमारे साथ चलकर सहरी कर लो। अब्बास भी कहाँ बाज आने वाला था। उसे हाथ से पकड़कर ज़बरदस्ती उठाते हुए कहता है, जिस पर वासे गुस्से से उसे घूरता है, पर अब्बास बगैर कोई असर लिए उसके सर पर खड़ा रहता है, तो वासे को मजबूरन उठना पड़ता है। आरजू अपनी मम्मा और ताई के साथ मिलकर टेबल सेट कर रही थी, जब एक एक करके सारे मर्द हजरात भी आकर कुर्सियों पर बैठते जा रहे थे। जब अब्बास के साथ वासे को भी आता देख आरजू की प्लेट्स रखते हाथ एक पल को थम जाते हैं। वासे की नज़र भी उसी पर थी और उसने आरजू को थमना और उसकी आंखों की चमक को गौर से देखा था। आरजू, क्या हुआ? जल्दी रखो प्लेट्स। आरजू की मम्मा उसे एक ही जगह जमा देखकर आवाज़ लगाती है, जिस पर वो होश में आकर प्लेट्स रखती है। अस्सलाम वालेकुम। टेबल पर पहुंचकर अब्बास सबको सलाम करता है। उसकी देखा देखी वासे भी सबको सलाम करता है, जिस पर नकाब के पीछे आरजू अपनी हंसी रोकती है। वासे का ऐसा शरीफों वाला रूप देख उसे न जाने क्यों हंसी आ रही थी। आरजू बेटा, नौशीन मच्ची कहाँ है? उसे नहीं उठाया तुमने सहरी के लिए? मुजम्मिल साहब वहाँ नौशीन को ना पाकर पूछते हैं। पापा, मैंने उठाया था, उन्होंने कहा कि वो रोज़ा नहीं रखती। मैंने बोला भी कि सिर्फ हमारे साथ सहरी कर ले, पर वो नहीं मानी। उन्होंने कहा उन्हें नींद आ रही है। आरजू पानी का जग टेबल पर रखते हुए जवाब देती है, अच्छा चले, कोई बात नहीं, बच्ची थकी हुई होगी, आप सब शुरू करें सहरी। उनकी बात पर सब सर हिलाकर अपनी जगह पर बैठ जाते हैं और सहरी शुरू करते हैं। आज आरजू बहुत खुश थी कि वासे भी उनके साथ रोज़ा रख रहा था। थैंक यू भाई। किस लिए? सहरी के बाद आरजू अब्बास को साइड में ले जाकर कहती है, ऐसे ही। वैसे आज मैं बहुत खुश हूँ कि वासे भी हमारे साथ रोज़ा रख रहे हैं। आरजू की खुशी से चहकती आवाज़ पर वहाँ से गुजरते वासे के कदम रुक जाते हैं। वो रोज़ा नहीं रख रहा, उसको बस मैं ज़बरदस्ती सहरी के लिए उठा लाया था। अब्बास के बताने पर पल में उसकी आंखों की चमक ख़त्म होकर उदासी में बदल जाती है, जो वासे को शर्मिंदा कर जाती है। चल, वो उदास ना हो, इंशाअल्लाह बहुत जल्द वो भी रोज़े रखने शुरू कर देगा और नमाज भी पढ़ना शुरू कर देगा। अब्बास उसको उदास होते देख उसके सर पर हाथ रखकर कहते वहाँ से चला जाता है। जब वासे उसको अकेले देखकर उसके पास आता है, क्या चाहती हो तुम, मैं रोज़ा रखूं? उसको अपने सामने देख आरजू चौंक जाती है, पर फिर उसके सवाल पर सर हिला देती है। ठीक है, तो मैं रोज़ा रख लेता हूँ। वासे हल्की सी मुस्कुराहट चेहरे पर लाकर कहता है। उसे सिर्फ आरजू की खुशी चाहिए थी, उसके साथ नमाज भी पढ़नी होती है, वो भी पढ़ेंगे। उसके जवाब पर आरजू की आंखों में फिर से वही चमक आ जाती है, जिसे देख वासे भी खुश हो जाता है। पढ़ तो लूँ, पर मुझे आती ही नहीं। वासे दुखी लहजे में कहता है, मैं भाई से कहती हूँ ना, वो अब नमाज पढ़ने जाएंगे तो आपको भी साथ ले जाएंगे। फिर वहाँ के इमाम साहब से बात करेंगे, वो आपको पूरी नमाज सिखा देंगे इंशाअल्लाह। आरजू झट से हल पेश करती है, यार कितना अजीब लगूंगा ना मैं इस एज में नमाज सीखते हुए। वासे को सिर्फ यही टेंशन थी। नमाज सीखने की कोई एज नहीं होती वासे। आरजू फिर उसे समझाती है, अच्छा ठीक है, पढ़ लूंगा, पर सिर्फ तुम्हारे लिए। उसे जताना नहीं भूलता कि वो सिर्फ उसके लिए कर रहा है ये सब। फिर आप ना ही पढ़ें, उसकी बात पर मुंह बनाकर कहती है वो। क्यों? वासे हैरान हो जाता है कि अभी तो वो उसे इतना फोर्स कर रही थी और अब मना कर रही है। क्योंकि मैं चाहती हूँ कि आप अल्लाह की मोहब्बत में ये सब करें, मेरी मोहब्बत में नहीं। पर मुझे अल्लाह से मोहब्बत नहीं है ना, मुझे तुमसे मोहब्बत है। आरजू की बात सुनते ही वासे बेबसी से कहता है, जब आप कुरान पाक के ज़रिए अल्लाह ताला को समझेंगे, उनसे बातें करेंगे, तो मुझे यकीन है कि आपको उससे मोहब्बत हो जाएगी, बल्कि इश्क हो जाएगा। आरजू अब भी मुस्कुराते हुए उसे समझा रही थी। अगर नहीं हुआ तो? खदशे के तहत पूछता है। यकीन रखें हो जाएगा, आप बस दिल से अल्लाह के करीब जाने की कोशिश तो करें। आरजू की बात पर वो महज सर हिला देता है, तो आरजू भी वहाँ से अब्बास के पास चली जाती है। उसे सब कुछ बताकर और वासे को नमाज सिखाने की जिम्मेदारी देकर वो अपने कमरे में चली जाती है और अब्बास वासे को अपने साथ लेकर मस्जिद की जानिब चला जाता है। अब्बास ने इमाम साहब से बात कर ली थी और उन्होंने अलग से वासे को आयात याद करवाने और नमाज सिखाने की हामी भरी थी। वासे को वहाँ बहुत अजीब महसूस हो रहा था, पर अब आरजू से वादा जो कर लिया था, वहाँ बैठकर तो नमाज सीखनी पड़ेगी।
بیٹا آپ نے قرآن پاک کبھی نہیں پڑھا؟ امام صاحب کے پوچھنے پر واسع شرمندگی سے نفی میں سر ہلا دیتا ہے۔ کوئی بات نہیں بیٹا، میں آپ کو پڑھا دوں گا، آگے ہدایت دینے والا تو ہمارا رب ہے، اگر اس نے تمہیں ہدایت دی ہے تو یقیناً تم جلدی سیکھ جاؤ گے۔ امام صاحب مسکرا کر اس کی شرمندگی دور کرتے ہیں۔ پڑھو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ امام صاحب اپنی خوبصورت آواز میں تلاوت شروع کرتے ہیں۔ الحمد للہ رب العالمین، سب تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے۔ الرحمن الرحیم، بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ مالک یوم الدین، بدلے کے دن یعنی قیامت کا مالک ہے۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور صرف تجھی سے مدد چاہتے ہیں۔ اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں سیدھی اور سچی راہ دکھا۔ صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کی راہ جن پر تو نے انعام کیا۔ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، اور ان کی نہیں جن پر غضب کیا گیا اور نہ ہی گمراہوں کی۔ امام صاحب سورہ فاتحہ کی تلاوت کر کے تھوڑی دیر خاموش ہو جاتے ہیں اور واسع کو دیکھتے ہیں جو ابھی تک ان کی تلاوت میں کھویا ہوا تھا۔ قرآن پاک کی پہلی تو آیت میں موجود ہر لفظ اس کے دل پر لگا تھا۔ ابھی آگے تو بہت سی آیات ہیں جنہیں پڑھ کر اور سمجھ کر اس کی سوچ اور اس کی دنیا بدل ہی جانی تھی۔ کیا ہوا بیٹا، کس سوچ میں گم ہے آپ؟ امام صاحب اس کے سر پر ہاتھ رکھتے ہیں جس سے وہ ہوش میں آتا خالی نظروں سے ان کی جانب دیکھتا ہے۔ بیٹا آپ کو کوئی سوال پوچھنا ہے؟ امام صاحب اسے خاموش رہنے پر پوچھتے ہیں، پر واسع نفی میں سر ہلا دیتا ہے۔ اس کے پاس تو ابھی کوئی سوال تھے ہی نہیں تو وہ کیا پوچھتا۔ بیٹا آپ ایک کام کریں، ابھی گھر جائیں اور تھوڑا آرام کر کے ظہر کے وقت میں آپ کو نماز کے بعد قرآن پاک کی مزید تلاوت کرواؤں گا، ٹھیک ہے؟ امام صاحب کو اس کی حالت ٹھیک نہیں لگتی۔ جب وہ آیا تھا تب تو بہت باتیں کر رہا تھا، پر ایک دم سے اب چپ چپ ہو گیا تھا، اس لیے وہ اس وقت اسے گھر جانے کا کہہ رہے تھے، جس پر واسع خاموشی سے سر ہلا کر اٹھ کر چلا جاتا ہے۔ آرزو کے کرتایا کا گھر پاس ہی تھا تو اسے کوئی مشکل نہیں ہوئی اور وہ خاموشی سے گھر کے اندر چلا جاتا ہے۔ آرزو جب کب سے واسع کی راہ تک رہی تھی، اس کے اندر داخل ہوتے ہی جلدی سے اس کے پاس جاتی ہے۔ واسع آ گئے آپ، کیسا محسوس ہوا وہاں جا کر؟ آرزو پرجوش سے پوچھتی ہے۔ بہت عجیب، واسع کے جواب پر آرزو نہ سمجھی سے اسے دیکھتی ہے۔ کیا مطلب؟ حیرت سے سوال پوچھتی ہے۔ پتہ نہیں، میں اپنی کیفیت سمجھ نہیں پا رہا، واسع بے بسی سے جواب دیتا ہے۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا اسے کیا ہو رہا ہے۔ پہلے تو کبھی اسے اتنی بے چینی نہیں ہوئی، پھر بھی بتائیں تو آپ کیا محسوس کر رہے ہیں؟ آرزو جاننا چاہتی تھی۔ مجھے بہت بے چینی ہو رہی ہے، ایسی بے چینی مجھے آج سے پہلے کبھی نہیں ہوئی۔ اس کے جواب پر آرزو کے ہونٹ مسکرا دیتے ہیں۔ یہ بے چینی سکون کی علامت ہے، آہستہ آہستہ یہ بے چینی سکون میں بدل جائے گی انشاءاللہ۔ آرزو اس کا ہاتھ پکڑ کر یقین دلاتی ہے۔ پکا؟ واسع یقین دہانی چاہتا ہے، جس پر آرزو مسکراتے ہوئے سر اس بات میں ہلا دیتی ہے تو واسع بھی ہلکا سا مسکرا کر اس کے ہاتھ کی پکڑ مضبوط کر لیتا ہے۔ اب آپ اپنے کمرے میں جا کر تھوڑی دیر آرام کریں۔ آرزو کے کہنے پر واسع نفی میں سر ہلا دیتا ہے۔ مجھے بھی باتیں کرنی ہے تم سے، واسع بچوں کی طرح فرمائش کرتا ہے۔ اچھا چلیں ادھر بیٹھ جاتے ہیں۔ آرزو آج اسے منع نہیں کرنا چاہتی تھی، اس لیے اسے لے کر گارڈن میں پڑی بینچ پر بیٹھ جاتی ہے۔ ویسے تمہیں معلوم ہے 2 دن بعد کیا ہے؟ واسع اس کے ساتھ بیٹھتے ہی پوچھتا ہے۔ ہاں 2 دن بعد عید ہے، آرزو خوشی سے بتاتی ہے، جس پر واسع کا منہ بن جاتا ہے۔ اس کے علاوہ بھی کچھ ہے؟ واسع پھر سے کہتا ہے۔ کیا؟ جس پر وہ ناسمجھی سے پوچھتی ہے۔ میں کیوں بتاؤں، تم خود پتہ کروا لو۔ واسع کندھے اچکا کر بتانے سے منع کر دیتا ہے۔ اگر آپ کو بتانا ہی نہیں تھا تو یہ شوشہ چھوڑا ہی کیوں؟ آرزو سخت غصہ ہو گئی تھی، کیونکہ میں چاہتا ہوں تم جانو کہ 2 دن بعد کیا ہے۔ اب تم کیسے جانو گی یہ تمہارا مسئلہ ہے۔ ہاں 2 دن سے پہلے جان ضرور لینا۔ واسع کی بات پر وہ الجھ جاتی ہے۔ اور اگر میں نہ جان سکی تو پھر میں تم سے بات نہیں کروں گا۔ واسع کا جواب سن کر اس کا منہ کھل جاتا ہے۔ مطلب یہ بات کیا ہوئی؟ بات نہیں کرے گا؟ یہ کیا بات ہوئی بھلا؟ آرزو منہ بنا کے کہتی ہے، یہی بات ہے۔ اب تم کوششیں کرو جاننے کی کہ 2 دن بعد کیا ہے۔ تب تک کے لیے بائے بائے۔ واسع اپنی جگہ سے اٹھ کر اپنا ہاتھ ہلا کر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ پیچھے آرزو بس آوازیں ہی دیتی رہ جاتی ہے، جس کے اوپر کھڑے مزمل فاروقی نے یہ منظر حیرت سے دیکھتے ہیں۔ ابھی آپ کو پتا ہے 2 دن بعد کیا ہے؟ آرزو کے دماغ میں صبح سے یہی بات چل رہی تھی کہ 2 دن بعد کیا ہے، پر اتنا سوچنے کے بعد بھی جب اسے کچھ یاد نہ آیا تو نوشین سے پوچھتی ہے، جس پر وہ اسے ناسمجھی سے دیکھتی ہے۔ وہ واسع بول رہے تھے کہ 2 دن بعد عید کے علاوہ بھی کچھ ہے، پر کیا ہے یہ مجھے خود معلوم کرنا ہے۔ اب کب سے سوچ سوچ کر پریشان ہو گئی ہوں، پر کچھ یاد ہی نہیں آ رہا۔ اس کے ناسمجھی سے دیکھنے پر آرزو سے وضاحت دیتی ہے، جس پر نوشین مسکرا دیتی ہے۔ 2 دن بعد واسع کی برتھ ڈے ہے۔ نوشین موبائل چلاتے ہوئے اسے جواب دیتی ہے۔ کیا واقعی؟ آرزو بے یقینی سے پوچھتی ہے، جس پر وہ سر ہلا دیتی ہے اور آرزو کچھ سوچنے لگتی ہے۔ یہ دیکھو،
یہ میں نے اس کی برتھ ڈے کے لیے آرڈر کیا ہے، کیسا ہے؟ نوشین اپنے موبائل میں ایک واچ کی پک نکال کر اسے دکھاتی ہے۔ آخر میں اس کی رائے پوچھتی ہے۔ اچھی ہے، آرزو ایک نظر اس واچ کو دیکھ کر جواب دیتی ہے جب اس کی ساری سوچیں اس طرف تھی کہ واسع کو اس کی برتھ ڈے پر کیا گفٹ دے۔ اپی، واسع ہر سال اپنی برتھ ڈے کیسے سیلیبریٹ کرتے ہیں؟ آرزو کچھ سوچ کر پھر نوشین کو مخاطب کرتی ہے۔ وہ اب نوشین کو آپی ہی بلاتی تھی، اور حیرت کی بات یہ کہ نوشین کو پہلی بار کی طرح اب غصہ بھی نہیں آتا تھا اس کی بات پر۔ وہ اپنی برتھ ڈے سیلیبریٹ نہیں کرتا۔ اس کے جواب پر آرزو حیرت سے اسے دیکھتی ہے۔ یہ کیسے ممکن تھا کہ اتنے بڑے باپ کا بیٹا اپنی برتھ ڈے نہ سیلیبریٹ کرتا ہو؟ ہر سال اس کی برتھ ڈے پر اس کے پاپا بہت بڑی پارٹی رکھتے ہیں، پر واسع ہمیشہ وہاں سے بھاگ جاتا ہے اور کسی اکیلی جگہ پر بیٹھ کر شراب کے ساتھ اپنا وقت گزارتا ہے۔ جو نوشین کی بات کو وہ غور سے سن رہی تھی، جبکہ اس کی آخری بات پر چونک کر حیرت سے اسے دیکھتی ہے۔ شراب؟ آرزو کا نہ جانے کیوں یقین نہیں ہوتا، جبکہ وہ پہلے سے واسع کی بری عادتوں سے واقف تھی، پر پھر بھی آج اس کے بارے میں ایسا سن کر اسے یقین نہیں آتا۔ شراب؟ ویسے تو وہ ہمیشہ ہی شراب پیتا ہے، پر اپنی برتھ ڈے والے دن زیادہ ہی شراب پیتا ہے وہ۔ نوشین اب اسے واسع کے بارے میں بتانے کا فیصلہ کرتی ہے۔ وہ چاہتی تھی اب واسع ان بری چیزوں کو چھوڑ دے جو صرف آرزو کے ساتھ ہی ممکن تھا، پر اپنی برتھ ڈے کے دن ہی کیوں؟ آرزو کو اس کی یہ بات سمجھ نہیں آتی۔ دیکھو آرزو، واسع جب بہت چھوٹا تھا نا، تب اس کی مدر کی ڈیتھ ہو گئی تھی، اور اس کے پاپا نے اپنے کاموں میں اتنا مصروف ہونے کے بعد ان کے پاس واسع کے لیے وقت نہیں ہوتا تھا۔ پھر انہوں نے سوچا کہ واسع کے لیے دوسری ماں لائی جائے جو اسے سنبھال سکے۔ یہی سوچ کر انہوں نے دوسری شادی کی، پر ان کی دوسری وائف نے انہیں واسع سے بالکل ہی دور کر دیا۔ نوشین اسے آہستہ آہستہ سب بتاتی ہے جو آرزو بہت غور سے سن رہی تھی۔ واسع کو ان کی گھر کی ملازمہ نے پالا تھا، جو واسع کے ساتھ بہت زیادہ اچھی نہ سہی، پر اس کا تھوڑا بہت خیال تو رکھ لیتی تھی۔ پھر جب واسع 12 سال کا ہوا تو وہ بورڈنگ اسکول چلا گیا، جہاں اس کی دوستی کچھ لڑکوں سے ہوئی، اور تم تو جانتی ہو اچھی سنگت زندگی بناتی ہے اور بری سنگت زندگی برباد کر دیتی ہے۔ تو بس ایسا ہی کچھ واسع کے ساتھ بھی ہوا، اسے بھی اس کی سنگت نے برباد کر دیا۔ نوشین کچھ پل خاموش ہو جاتی ہے، اور واسع آرزو اس کے بارے میں یہ سب جان کر اپنے دل میں درد اٹھتا محسوس کرتی ہے۔ انہی دنوں اسکول میں میری ملاقات واسع سے ہوئی تھی۔ ویسے تو واسع لڑکیوں سے دوستی نہیں کرتا تھا، پر میرے بہت اصرار پر وہ مان ہی گیا اور مجھ سے دوستی کر لی۔ سب کچھ بہت اچھا جا رہا تھا، واسع اور میں بیسٹ فرینڈ سے بن گئے تھے، ہر بات ایک دوسرے سے کرتے تھے۔ پر پھر مجھے ایک دن معلوم ہوا کہ واسع بہت سے غلط کاموں میں پڑ گیا ہے۔ میں نے اسے تب بہت منع کیا کہ یہ سب اس کے لیے صحیح نہیں ہے، پر نہ وہ ماننا تھا نہ اس نے مانا، کیونکہ اسے نشے کی بہت بری لت لگ گئی تھی۔ نوشین کی باتوں پر اس کی آنکھوں میں نمی تیرنے لگی تھی۔ پھر کیا ہوا آپی؟ نوشین کو چپ دیکھ کر آرزو اپنی نم آواز میں پوچھتی ہے، جبکہ اس کی نم آواز میں نمی محسوس کر کے نوشین جھٹکے سے سر اٹھاتی ہے اور حیرت سے اس کی آنکھوں میں چھلکتی نمی دیکھتی ہے۔ وہ رو رہی تھی۔ ہاں، وہ واسع دورانی کے لیے رو رہی تھی۔ وہ اس کے درد کو خود پر محسوس کر رہی تھی، اور بس یہی وقت تھا جب نوشین کو محسوس ہوا کہ واسع دورانی کے لیے آرزو فاروقی ہی بیسٹ ہے اور کوئی نہیں۔ پھر ہم لوگ چھٹیوں میں اپنے اپنے گھر گئے تھے، اور جب میں گھر گئی تو ماما نے کہا کہ ہم خالہ کے گھر جا رہے ہیں ان سے ملنے۔ میں بہت پرجوش ہو گئی تھی کیونکہ میری خالہ سے میری بہت بنتی تھی، لیکن مجھے نہیں معلوم تھا کہ وہاں جا کر میں اپنا دوست کھو بیٹھوں گی۔ وہ کیسے آپی؟ آرزو نہ سمجھی سے پوچھتی ہے۔ وہ ایسے کہ مجھے خالہ کے گھر جا کر معلوم ہوا کہ واسع کی اسٹیپ مدر کوئی اور نہیں بلکہ میری خالہ ہی ہے۔ واسع کو جب یہ سب معلوم ہوئی تو اس نے مجھ سے کہا کہ میں بھی اپنی خالہ کی طرح ہی ہوں گی، اس لیے وہ مجھ سے اب کبھی بات نہیں کرے گا۔ میں نے اسے بہت سمجھایا پر وہ نہ مانا اور مجھے چھوڑ کر دوسرے ملک چلا گیا۔ پھر میں بھی کچھ مہینے اس کا انتظار کر کے آخر مایوس ہو کر امریکہ چلی گئی، اور پھر ہم اتنے سالوں بعد اس دن تم لوگوں کی یونی میں ملے تھے جب مجھے اپنی ماما نے واسع سے ملنے کے لیے بھیجا تھا۔ نوشین اسے ساری بات بتا کر خاموش ہو جاتی ہے، اور آرزو گم سم سی بیٹھی اس کی ساری باتوں کو سوچتی ہے۔ کتنا درد محسوس کیا تھا واسع نے، کتنا اکیلا پن دیکھا تھا اس نے۔ اگر وہ کسی غلط راہ پر چل گیا تو اس میں اس کی کیا غلطی تھی؟ ایسے حالات میں تو انسان کو صحیح غلط کا فرق بھی معلوم نہیں ہوتا، تو واسع کیسے ہوتا؟ دوسری طرف واسع ظہر کے لیے امام صاحب کے پاس مسجد میں بیٹھا آیات یاد کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ ظہر کی نماز اس نے باجماعت ادا کی تھی، لیکن ابھی آیات پوری طرح سے یاد نہیں ہوئی تھی، اس لیے اسے مشکل پیش آ رہی تھی نماز پڑھنے میں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ ترجمہ: آپ کہہ دیجئے کہ وہ اللہ ایک ہی ہے۔ اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے، نہ اس سے کسی نے پیدا ہوا، نہ اس سے کوئی پیدا ہوا، نہ وہ کسی سے پیدا ہوا، اور نہ اس کا کوئی ہمسر ہے۔ امام صاحب سورہ اخلاص کی تلاوت کر رہے تھے اور واسع انہیں غور سے دیکھ رہا تھا۔ کتنا نور تھا ان کے چہرے میں! کیا کبھی اس کے چہرے پر بھی ایسا نور ہو سکتا ہے؟ وہ خود سے سوال کرتا ہے، پر اس کو کوئی جواب نہیں ملتا۔ بیٹا کیا ہوا؟ اسے خود کی جانب اس طرح دیکھتے پا کر امام صاحب پوچھتے ہیں۔ ہم اللہ تعالیٰ کو اپنے دل کا حال کیسے بتاتے ہیں؟ واسع کے معصوم سے سوال پر امام صاحب مسکرا دیتے ہیں۔ بیٹا، وہ ساتویں آسمان پر رہنے والا رب
हम ज़मीन पर बसने वालों का हाल हमारे साथ जीने वाले इंसानों से बेहतर जानता है। उसे कुछ भी बताने की ज़रूरत नहीं है, वो सब जानता है, आपके दिल का हाल और दिमाग का भी। इमाम साहब बहुत ही मोहब्बत से उसके सवाल का जवाब देते हैं। फिर वो जानता होगा ना कि मुझे सुकून नहीं होता, तो वो मुझे सुकून क्यों नहीं देता? एक बार फिर वासे उदासी से पूछता है, क्योंकि वो चाहता है आप उसे पुकारो, उससे बात करो, अपनी परेशानी बताकर अपना दिल हल्का करो। वो रब बगैर कुछ पूछे, बगैर कुछ कहे आपकी हर परेशानी ख़त्म कर दे। इमाम साहब के जवाब पर वासे गौर से उन्हें देखता है। पर आप ही तो कह रहे थे कि अल्लाह सब जानता है, उसे कुछ बताने की ज़रूरत नहीं। उसके उलझने पर इमाम साहब एक बार फिर मुस्कुरा देते हैं। बेटा, अल्लाह ताला सब जानता है, पर फिर भी वो आपके मुंह से सब सुनना चाहता है। इमाम साहब के कहने पर वासे समझने वाले अंदाज में सर हिला देता है। मैं समझ गया, अब मैं उनको अपनी परेशानी बताऊंगा और फिर वो मेरी परेशानी दूर कर देंगे। वासे किसी बच्चे की तरह कहता है जिसे कोई बात समझाई गई हो और वह समझ कर उस पर अमल करने का अहद कर रहा हो। इंशाअल्लाह बेटा, वो आपकी सारी परेशानियां दूर कर देगा। बस हमें अल्लाह पर यकीन रखना है, वो देर से देगा पर हमें हमेशा बेहतरीन देगा। इमाम साहब मुस्कुराते हुए समझाते हैं, जिस पर वो समझ कर सर हिला देता है। वासे दोपहर का गया, असर की नमाज पढ़कर अब्बास लोगों के साथ ही घर दाखिल आया। अब्बास उसके चेहरे का सुकून देखकर दिल ही दिल में खुश हो जाता है। बहुत देर लगा दी आने में। वासे अभी कमरे में आया था जब आरजू उसके पीछे ही कमरे में दाखिल होकर पूछती है, मुझे अच्छा लग रहा था वहाँ। वासे एक मुस्कुराती नज़र उस पर डालकर जवाब देता है, अच्छा, फिर क्या सीखा आज आपने? आरजू उससे ऐसे ही पूछती है जैसे किसी बच्चे से उसके स्कूल के बारे में पूछ रही हो। बहुत कुछ, जिस पर वो भी बच्चों की तरह ही पुरजोश होकर उसे जवाब देता है, मुझे खुशी हुई जानकर आपको अच्छा लग रहा है वहाँ। कुछ देर खामोशी से उसका चेहरा देखने के बाद आरजू कहती है, जिस पर वासे महज मुस्कुरा देता है, वैसे एक प्रॉब्लम है। पल में ही वो अपनी मुस्कुराहट छुपाकर चेहरे पर परेशानी का तासुर लाकर कहता है, क्या? मुझे बहुत भूख लगी है। वासे रोनी सूरत बनाकर कहता है, जिस पर ना चाहते हुए भी आरजू की हंसी निकल जाती है। अब थोड़ी देर से सो जाए, फिर वक्त गुजर जाएगा। वैसे भी आप थोड़ा सा ही वक्त बचा है। आरजू की बात पर वह मासूमियत से सर हिलाकर वॉशरूम में चला जाता है। तो आरजू भी मुस्कुराते हुए कमरे से बाहर निकलती है, पर वहाँ खड़े शख्स को देखकर उसका सांस सीने में अटक जाता है। पापा, मुजम्मिल साहब को अपने सामने देख आरजू के हलक से आवाज़ ही नहीं निकलती। मेरे कमरे में आओ, बात करनी है तुमसे। संजीदगी से बोलकर वो अपने कमरे में चले जाते हैं और पहली बार उनको इतना संजीदा देखकर आरजू को डर महसूस होता है। पर अब क्या कर सकते हैं, ये सब तो खुलेआम वासे से बातें करने से पहले सोचना था। खैर, छोटे छोटे कदम उठाती वो मुजम्मिल साहब के कमरे में दाखिल होती है, जहां वो संजीदगी चेहरे पर लिए सोफे पर बैठे हाथ की मुट्ठी बनाकर मुंह पर रखे किसी गैर मुर्रई नुक्ते को घूर रहे थे। दरवाज़ा बंद कर दो और इधर आकर बैठो। वैसे ही बैठे हुए वो उसे हुक्म सादर करते हैं, जिस पर अमल करके आरजू दरवाज़ा बंद करके उनके पास जा बैठती है। वासी, और तुम्हारे बीच क्या चल रहा है? बगैर किसी लगी लिपटी के सवाल पूछा जाता है, जिस पर आरजू का सांस रुक जाता है। वो अपने पापा से ऐसे सवाल की तवक्को हरगिज नहीं कर रही थी। मैंने कुछ पूछा है आरजू, जवाब दो। क्या तुम वासे को पसंद करती हो या कोई और बात है? उसके चुप रहने पर वो फिर से संजीदगी से पूछते हैं, जिस पर आरजू हिम्मत करके सर हिला देती है। जबकि उसके सर हिलाने पर मुजम्मिल साहब जोर से आंखें बंद करके खोलते हैं। क्या वो भी तुम्हें पसंद करता है? एक और सवाल, जिस पर इस बार भी आरजू सर हिला देती है। तो ये सब मुझे क्यों नहीं बताया? अपने पापा का सवाल सुनकर उसका सर झुक जाता है। मुझे डर लग रहा था, आरजू सर झुकाए हुए जवाब देती है। क्या मैंने आज तक कभी तुम्हें डांटा? उनके सवाल पर आरजू नफी में सर हिला देती है। क्या मैंने कभी तुम पर कोई पाबंदी रखी? झुके सर के साथ एक बार फिर वो नफी में सर हिला देती है। क्या मैंने कभी तुम पर अपनी मर्जी कोई थोपी? फिर से नफी में सर हिला दिया जाता है। फिर तुम्हें किस बात का डर लग रहा था? मुजम्मिल साहब उसके सवाल पर आरजू के पास कोई जवाब नहीं रहता। सही तो कह रहे थे वो, जब उन्होंने कभी अपने बच्चों पर सख्ती नहीं की तो उनके बच्चे उनसे क्यों कुछ छुपा रहे थे? पापा, मैंने भाई को सब बता दिया था। उन्होंने कहा था घर जाकर वो आपसे बात करेंगे, पर इससे पहले ही आपको मालूम हो गया। आरजू सफाई देती है। तो अब क्या चाहते हो तुम दोनों, क्या करना है? अब क्या? मुजम्मिल साहब का लहजा कुछ हद तक नर्म हो जाता है, जिसे देखकर आरजू भी सुकून का सांस लेती है। आप जैसे कहेंगे। आरजू भी अब नॉर्मल होकर जवाब देती है। मैं कहूँ उसे छोड़ दो तो छोड़ दोगी? मुजम्मिल साहब उसके चेहरे को गौर से देखते हुए पूछते हैं, जिस पर आरजू का दिल जोर से धड़कता है। ये उसके पापा क्या कह रहे थे? वो कैसे वासे को छोड़ सकती है? जी पापा, आपके लिए मैं पूरी दुनिया छोड़ सकती हूँ, क्योंकि मुझ पर पहला हक आपका है। अपने दिल की आवाज़ को दबाकर आरजू आराम से जवाब देती है। अपने पापा के चेहरे पर मुस्कुराहट भी बिखर गई। उन्हें अपनी बेटी से यही उम्मीद थी। इससे कहो कि अपने माँ बाप को बुलाए, हम मिलना चाहते हैं उसके घर वालों से। मुजम्मिल साहब की बात पर उसके चेहरे पर एक साया लहराता है। उसे आज सुबह ही तो मालूम हुआ था वासे की फैमिली का
दोस्तों, आज की इस एपिसोड के बारे में हमें अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा और नेक्स्ट एपिसोड को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया।